रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने यह ऐलान कर दिया था कि रशिया एथिज्म यानी खुदा के वजूद से इनकारी होने के बाद दोबारा क्रिश्चियनिटी यानी ईसाईयत की जानिब लौट रहा है। चूँकि एक लंबा अरसा लादीन लोग यहाँ बसते रहे हैं तो मजहब उनकी जिंदगियों से गायब रहा है। चुनांचे वो अपनी आज़ाद ख्याली में मजहब की अक्सर तौहीन करते ही रहते हैं और खुसूसी उनकी इस्लाम दुश्मनी तो ज़रबुल मिस्ल। हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम देखेंगे कि इस्लाम का मजाक उड़ाना लड़कियों को पड़ गया भारी। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि क्या मजाक उड़ाया है लड़कियों ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मेरा नाम है मोहम्मद अनस और आप देख रहे हैं राह जन्नत ऑफिशियल। दोस्तों, एक ज़माने का सुपर पावर रशिया लंबे अरसे तक कम्युनिज्म के रंग में रंगा रहा है। कम्युनिस्ट नज़रियात को अगर आसान अल्फाज में बयान किया जाए तो ये लोग अल्लाह के वजूद के मुनकिर होते हैं और जाहिर सी बात है जो अल्लाह के वजूद का ही इनकार करते हैं तो वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के भेजे हुए अदियान में से किसी भी दीन पर यकीन क्यों रखेंगे। और मज़हब को इन्होंने न सिर्फ सरकारी सतह से बल्कि ज़ाती ज़िंदगियों से भी बेदखल कर डाला था। यही वजह थी कि यहाँ पर फहासी, उरियानी, बेहयाई का एक सैलाब था। अगरचे हाल ही में रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने यह ऐलान कर दिया था कि रशिया एथिज्म यानी खुदा के वजूद से इनकारी होने के बाद दोबारा क्रिश्चियनिटी यानी ईसाईयत की जानिब लौट रहा है। चूँकि एक लंबा अरसा लादीन लोग यहाँ बसते रहे हैं तो मजहब उनकी जिंदगियों से गायब रहा है। चुनांचे वो अपनी आज़ाद ख्याली में मजहब की अक्सर तौहीन करते ही रहते हैं और खुसूसी उनकी इस्लाम दुश्मनी तो ज़रबुल मिस्ल है। रशिया के एक टेलीविज़न शो में जब रियासत के मामलात में मजहब की वापसी पर बहस मुबाहिसा हो रहा था तो शो में शरीक एक खातून ने इस्लाम का मजाक उड़ाने के लिए नीम बरहना लिबास में वहीं लाइव टेलीविज़न पर नमाज की कॉपी करना शुरू कर दी। शॉर्ट स्कर्ट में मलबूस इस खातून ने नमाज का मजाक उड़ाने के लिए जब स्टेज पर ही सजदे वगैरह करने शुरू किए तो जाहिर सी बात है कि नीम बरहना खातून जब स्टेज पर ऐसा करेगी तो मनाजिर ऐसे इखलाक बाख्ता थे कि वहाँ मौजूद शुरका हंस हंस कर लोटपोट हो गए। इस कदर बेहयाई पर मबनी मनाजिर हम अपने स्क्रीन पर आपको नहीं दिखा सकते, लेकिन इसकी तफसील जरूर बताते हैं। ये खातून इस प्रोग्राम में अपने पालतू कुत्ते के साथ शरीक थी और जिस वक्त ये इस्लाम के शायर का मजाक उड़ा रही थी, करना खुदा का ये हुआ कि उसी वक्त इसके पालतू कुत्ते ने इस पर हमला कर डाला और इस बेहया खातून को गर्दन से दबोच लिया। फौरी तौर पर टेलीविज़न शो के सिक्योरिटी और मेज़बान वगैरह कुत्ते को उससे छुड़वाने की कोशिश तो करते रहे, लेकिन आखिर दम तक उसने इस खातून की गर्दन अपने जबड़ों से नहीं निकाली। इस खातून को मौत के चुंगल से छुड़वाने के लिए आखिरकार कुत्ते पर बेहोश करने वाली गोलियां फायर करनी पड़ी और खून में लथपथ इस खातून को फौरी तौर पर अस्पताल पहुँचा दिया गया। और फिर इसके बाद कोई मजीद खबर नहीं मिली कि ये बच गई या उस कुत्ते के हाथों मारी गई। प्यारे दोस्तों, रशिया में सेंसरशिप इस कदर स्ट्रॉन्ग है कि अमूमन इस तरह के वाकयात ऑन एयर नहीं जाने देते, लोगों तक ये खबरें नहीं पहुंचने देते। चूँकि ये एक लाइव टेलीविज़न शो था, चुनांचे हजारों लाखों लोगों ने इसको बराह रास्त देखा और शायद उनमें से जिनके कल्ब ज़हन पर मोहर नहीं लगी हुई उन्होंने जान भी लिया होगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने दीन के शायर का मजाक उड़ाने वालों को ऐसे ही दर्दनाक अंजाम से दोचार करता है। कुछ अरसा पहले इसी किस्म का एक वाकया थाईलैंड के एक फैशन मॉडल के साथ भी पेश आया था। मुबैना तौर पर इस फैशन मॉडल की वालिदा मार्केट में इसके साथ गई और उसने इस्लाम का मुतालिया करने के लिए कुरान पाक की एक जिल्द खरीदी। लड़की ने वालिदा से वो कुरान पाक ये कह के अपने पास रख लिया कि आप सामान मुझे पकड़ा दें और बाकी शॉपिंग करें, लेकिन इस खातून ने इस्लाम से नफरत और बुग़्ज़ के तहत उस कुरान पाक की जिल्द को मुबैना तौर पर कूड़ेदान में फेंक दिया। और जब घर जाकर उसकी वालिदा ने उससे वो किताब मांगी तो उसने सारा माजरा तो बयान किया, लेकिन वहीं बैठे बैठे उसकी हालत गैर होना शुरू हो गई। उसकी आंखें खिंच गई, उसके हाथ पांव टेढ़े मेढ़े हो गए और ये मुझसे कुछ बोलना तो चाहती थी, लेकिन ना समझने वाली सिर्फ आवाज़ें ही निकलती थी। अब चूंकि एक जानी पहचानी मॉडल थी, चुनांचे उसकी हालत देखकर उसे एक लाइव मॉर्निंग शो में बुलाया गया और फिर वहीं बैठे बैठे दुनिया के सामने उस पर ऐसी हालतें गैर तारी हुई कि कुछ लोग कहने लगे कि इस पर जिन्नात हमला करते हैं। कुछ लोगों का कहना था कि नफ्सियाती मसाइल से दो चार है और जो लोग मामले की हकीकत से जर्रा बराबर बाखबर थे उनका कहना था कि इसने अल्लाह ताला के कलाम की तौहीन की थी, उसका मजाक उड़ाया था, तभी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसे दुनिया भर के सामने रुस्वा किया है, इस पर अजाब नाजिल किया है। इस फैशन मॉडल के पास पैसे की कोई कमी नहीं थी, बेहतरीन डॉक्टर से ये अपना इलाज भी करवा रही है, इसके हर तरह के टेस्ट भी हो चुके हैं, लेकिन किसी को आज तक समझ नहीं आई है कि इसकी बीमारी है क्या।
اور یہی وجہ ہے کہ اہل ایمان کا کہنا یہ ہے کہ اس کی بیماری کا کوئی سراغ تب تک نہیں ملے گا جب تک یہ اللہ تعالیٰ کے حضور معافی کے طلبگار نہیں ہوتی، توبہ نہیں کر لیتی۔ اور دوستو آخر میں آپ کے ساتھ ایک ایسا واقعہ شیئر کرتے ہیں جو ایک باظاہر مسلمان نوجوان نے سنت رسول کا مذاق اڑانے پر اپنے آپ کو کس قدر دردناک انجام میں ڈھکیل دیا۔ بلا شبہ یہ قرب قیامت ہی ہے، اور یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہی ہے کہ دیندار لوگوں اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنانے والوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ اللہ کے احکامات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر بجائے عمل کرنے کے الٹا ان لوگوں کا تمسخر اور مذاق اڑایا جاتا ہے جو اس پر عمل کرتے ہیں۔ مولانا عبد الرحمن رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ ایک 20 سال کا نوجوان پیٹرول ڈیزل سپلائی کرنے والی ایک کمپنی میں ملازمت کرتا تھا، اور وہ نوجوان ٹرک چلانا سیکھ رہا تھا۔ اس ٹرک کا ڈرائیور یعنی اس لڑکے کا استاد نہایت متقی اور پرہیزگار تھا، لیکن وہ نوجوان ہر وقت علماء کرام اور دیندار لوگوں کا مذاق اڑایا کرتا تھا۔ وہ کسی سفر پر تھے کہ شام کے وقت نوجوان نے کہا کہ استاد گاڑی کسی ہوٹل پر روکیں، مجھے سخت بھوک لگی ہے، چلو کھانا کھا لیں۔ استاد نے کہا کہ بیٹا تھوڑا صبر کرو، آگے کہیں مین روڈ پر ایسا کوئی ہوٹل نظر آئے جس کے ساتھ مسجد بنی ہو تو وہاں گاڑی روک لیں گے، کھانا بھی کھا لیں گے اور نماز بھی پڑھ لیں گے۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک ہوٹل تو نظر آیا، مگر ہوٹل کے ساتھ مسجد بنی ہوئی نہیں تھی۔ نوجوان نے کہا کہ آپ اسی ہوٹل پر گاڑی روکے۔ استاد نے کہا کہ بیٹا مجھے یہاں پر مسجد نظر نہیں آ رہی، آگے کسی اور ہوٹل پر گاڑی روک لیں گے۔ نوجوان نے کہا کہ مجھ سے بھوک برداشت نہیں ہو رہی، نماز جانے آپ جانے، مجھے اس سے کیا۔ استاد نے شاگرد کی ضد پر بحث کرنے کی بجائے گاڑی کا رخ ہوٹل کی جانب موڑ لیا کہ چلو پہلے کھانا کھا لیتے ہیں، بعد میں کسی ہوٹل یا پیٹرول پمپ پر گاڑی روک کر نماز بھی ادا کر لیں گے۔ جب ہوٹل پر گاڑی رکی تو استاد نے اپنے اس نوجوان شاگرد سے بولا کہ آپ نیچے اتریں اور گاڑی کے ٹائر وغیرہ کی ہوا چیک کریں، میں ذرا قضائے حاجت کے لیے بیت الخلا جا رہا ہوں، ٹائر چیک کرنے کے بعد ہاتھ دھو کر کھانے کا آرڈر دے دینا۔ نوجوان نے ٹائروں کو ہاتھ مار کر چیک کیا اور بغیر ہاتھ دھوئے کھانے کا آرڈر دے دیا۔ استاد بیت الخلا سے فراغیب کے بعد ہاتھ دھو کر کھانے کی میز پر آ بیٹھا اور کھانا لگ گیا۔ نوجوان نے جو ہی کھانے کی جانب ہاتھ بڑھایا تو استاد کے بغیر دھلے ہوئے ہاتھوں پر نظر پڑ گئی۔ اس نے کہا کہ بیٹا پہلے ہاتھ دھو کر آئیں، آپ کے ہاتھ گندے اور کالے ہیں۔ استاد نے کہا کھانا شروع کرنے سے پہلے دونوں ہاتھوں کو اچھی طرح دھو کر اور بسم اللہ پڑھ کر کھانا ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ جس پر نوجوان نے کہا کہ استاد میں نہیں مانتا، ہاتھ دھونے یا نہ دھونے سے کیا فرق پڑتا ہے، بعد میں بھی ہاتھ گندے ہی ہونے ہیں، یہ سب آپ لوگوں نے اپنی طرف سے گڑی گڑائی باتیں بنائی ہیں۔ ابھی اس نوجوان نے بغیر دھلے ہاتھوں سے بامشکل 5 یا 6 روٹی کے لقمے ہی کھائے ہوں گے کہ ایک دم اس کا چہرہ سیاہ ہونے لگ گیا، منہ اور ناک سے زہریلا کالا خون نکلنے لگ گیا، اور وہیں میز پر بیٹھے بیٹھے اس نوجوان کی جان نکل گئی۔ ہوٹل میں موجود تمام لوگ اور ہوٹل کا عملہ پریشان ہو گیا، حالانکہ وہی سالن روٹی اور لوگوں سمیت خود استاد بھی کھا رہا تھا۔ استاد نے ہوٹل مالکان اور تمام لوگوں کو ساری بات بتائی اور کہا کہ ہو سکتا ہے کہ ٹائروں پر شاید کچھ لگا ہو جو کہ زہر آلودہ ہو، کیونکہ نوجوان نے گاڑی کے ٹائروں کو چیک کرنے کے بعد ہاتھ نہیں دھوئے تھے اور الٹا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا تھا۔ فوری طور پر جا کر گاڑی کے تمام ٹائر کا جائزہ لیا گیا۔ گاڑی کے پچھلے آخری ٹائر کے سوراخوں کے اندر مرا ہوا زہریلا قسم کا سانپ پھنسا ہوا تھا جو شاید گاڑی کے ٹائر کے نیچے آ کر کچل کر پھنس گیا تھا، اور اسی کا زہر اس نوجوان کے ہاتھوں پر لگ گیا اور پھر اس کے جسم میں لقمے کے ساتھ چلا گیا اور وہ وہیں مر گیا۔ پیارے دوستو، یہ جتنے بھی واقعات آپ کے سامنے پیش کیے گئے ہیں ان کا مقصد آپ کو ڈرانا نہیں بلکہ اپنی اصلاح کرنی ہے۔ اللہ رب العزت سے یہی دعا کرنی چاہیے کہ جب تک ہم زندہ ہیں ہماری سانسیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کی تقلید میں ہی گزرے، اور جب ہمارا اس جہاں میں رخصت ہونے کا وقت آئے ہمارا خاتمہ بالایمان ہو۔ اگر آپ کے دل کی بھی یہی خواہش ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔